हेलो दोस्तों रोमांटिक और रोमांस वाले नावल देखने के लिए मेरे चैनल का विज़िट करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा लें। सानिया ट्रे लेने आई थी, मगर तानिया को परेशान देखकर रुक गई। अरे तानिया, क्या हुआ? सानिया ने मुतफिक्र लहजे में पूछा। कुछ नहीं आपी, कुछ नहीं हुआ, सानिया ने मसनूई मुस्कुराहट सजा कर कहा। वो सानिया को ये सब नहीं बताना चाहती थी। उसके ख्याल में ये इतनी अहम बात नहीं थी कि जिसके बारे में बात की जाए। तुम मुझसे कुछ नहीं छुपा सकती, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है जो तुम मुंह बनाए बैठी थी। सानिया ने जांचती हुई नज़रों से उसे देखा। नहीं आपी, ऐसा कोई ख़ास बात नहीं है, तानिया ने जवाब दिया, और साथ वो किताबों के वर्क गर्दानी करने लगी। तुम अभी भी मुझसे कुछ छुपा रही हो। तुम जानती हो कि मुझे बाल की खाल उतारने की आदत है, सानिया ने मसनूई रोब में कहा। सानिया आपी, बात इतनी बड़ी नहीं है कि उसके बारे में बात की जाए, सानिया ने जवाब दिया। बात छोटी हो या बड़ी, मुझे बताओ, हो सकता है मैं कोई अच्छा सा मशवरा दे दूं। यार आपी, आप भी हद करती हैं, सानिया ने सिटपटा कर कहा। अच्छा अब जल्दी बताओ, मुझे काम भी है। तो सुने, तानिया ने तमहीद बांधी। बात दरअसल ये है कि कॉलेज में मेरा एक स्टूडेंट है जिसका नाम शहीर है। वो बहुत आवारा सा लड़का है। लो जी, जुमा जुमा 8 दिन नहीं हुए और तुम्हें पता लग गया कि कौन आवारा है कौन नहीं, सानिया ने तानिया को टोक दिया। मैं नहीं बताती आपको कोई बात भी, तानिया ने खफगी से कहा। अच्छा बताओ, अब नहीं टोकती, सानिया ने मिन्नत भरे लहजे में कहा। अब खामोशी से सुने, सानिया ने शरारत अपने होठों पर उंगली रख दी, जिस पर तानिया की हंसी छूट गई। अच्छा तो मैं कहाँ थी? हाँ, मैं ये बता रही थी कि शहीर एक आवारा लड़का है, उसने लफ्ज़ आवारा पर जोर देकर कहा। मैं जब भी उनकी क्लास में जाती हूँ तो वो मुझे आवारा नज़रों से देखता है। सानिया ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था, लेकिन फिर से अपनी उंगली अपने होठों पर रख ली। तानिया मुस्कुरा दी, मगर उसमें एक अच्छी बात है कि वो क्लास में ज़हीन भी है और पढ़ाई में अच्छा भी। ये एक बुरी बात भी है कि मैं उसे डांट भी नहीं सकती। आज जो अनजान नंबर से मैसेज आया, वो पता है किसका था? किसका था? सानिया ने मुतजस्सिस लहजे में पूछा। वो शहीर का था। क्या वाकया ही? सानिया को हैरानगी हुई। जी हाँ, उसने खुद मुझे बताया। वो तुम्हें क्यों मैसेज करेगा? और उसने तुम्हारा नंबर कहाँ से लिया? सानिया को हैरत हुई। ये तो नहीं मालूम कि उसने कहाँ से लिया। मेरा नंबर उसने कहाँ लिया? मगर वो ये कह रहा था कि वो मुझे पसंद करता है। सानिया का मुंह हैरत से खुल गया। अरे वाह, तुम्हारे कॉलेज जाते ही लड़के तुम्हारे ऊपर लट्टू हो गए, सानिया ने शरारत से कहा। आप भी ना, मुझे गुस्सा आ रहा है और आपको मजाक सूझ रहा है, तानिया ने मुंह बनाकर कहा। तो ये अच्छी बात है ना कि एक लड़का तुम्हें पसंद करता है। तुम तो ना जाने कितनों को जो ठुकरा चुकी हो। अब तो संजीदा हो जाओ इस मामले में। वो लड़का तो मुझे जहर से भी बुरा लगता है। वो तो है ही आवारा सा। आप मुझे मशवरा देने की बजाय उल्टा उसी की तरफदारी कर रही हैं। तानिया शहीर का सोचकर गुस्से में आ गई। अच्छा बाबा, मैं नहीं करूँगी। आप उसकी तरफदारी, तुम अपना गुस्सा ठंडा करो, बल्कि मैं तुम्हारे लिए पानी लेकर आती हूँ। कुछ ही देर में सानिया पानी लेकर आ गई। ये लो पानी पियो और अपना गुस्सा ठंडा करो। तानिया ने पानी पी लिया। तो बताएं मैं अब क्या करूं? तानिया ने सवालिया नज़रों से अपनी बहन की तरफ देखा। तो उसे इग्नोर करो। अगर वो संजीदा ना हुआ तो जवाब ना पाकर खुद ही पीछे हट जाएगा, सानिया ने मशवरा दिया। नहीं, मैं चाहती हूँ कि उसे सबक सिखाऊं, तानिया ने फैसला कुन अंदाज में कहा। क्या मतलब तुम्हारा? सानिया ने फौरन पूछा। मतलब यही कि उसकी अकल ठिकाने आनी चाहिए। उसके लिए सज़ा ज़रूरी है ताकि वो राह रास्त पर आ जाए। तुम कैसे सज़ा दोगी उसे? तुम्हारे पास ऐसा कोई तरीका है जिससे उसे सज़ा मिले? बस आप देखना कि मैं क्या सज़ा देती हूँ। उसने ऐसा कौन सा जुर्म कर दिया कि उसे सज़ा देनी लाजिम है? सानिया ने सवालिया नज़रों से तानिया की तरफ देखा। उसकी सज़ा के लिए एक ही वजह काफ़ी है कि वो ये एक आवारा लड़का है। मुझे तो तुम्हारी बातें सुनकर उस बेचारे पर तरस आ रहा है, सानिया ने शहीर के बारे में सोचते हुए कहा। अच्छा तो वो बेचारा है, मजलूम है, मगर मैं जालिम हूँ।
ثانیہ نے جتاتے ہوئے کہا۔ ظاہر سی بات ہے وہ اسے ایسے گناہ کی سزا ملنے جا رہی ہے کہ جو گناہ اس نے کیا ہی نہیں۔ ثانیہ نے جواب دیا۔ اچھا بس، اب اس بارے میں مزید بات نہیں ہو سکتی، تانیہ نے کہا۔ اچھا اتنا تو بتاؤ کیا سزا دو گی اسے؟ ثانیہ نے اصرار کیا۔ کل آپ کو سب کچھ معلوم ہو جائے گا، تانیہ نے پرسکون لہجے میں کہا۔ ہاتھ ہولا رکھنا، ثانیہ یہ کہتے ہوئے اٹھ گئی اور گلاس لے کر کمرے سے چلی گئی، جبکہ تانیہ ثانیہ کی اس بات پر مسکرا دی۔ شہیر غنودگی کے عالم میں تھا۔ شہیر اٹھ جاؤ بیٹا، کالج سے لیٹ ہو رہے ہو۔ دروازے پر دستک دیتے ہوئے اس کی امی نے آواز دی۔ شہیر نے آنکھیں کھولیں اور اس کی نظریں مس تانیہ کو تلاش کر رہی تھیں، مگر اسے مایوسی ہوئی۔ وہ کوئی سحر تھا جو دستک کی آواز سے ٹوٹ گیا تھا۔ کاش یہ صبح نہ ہوتی، کاش رات رک جاتی، کاش سورج ابھرنا بھول جاتا، کاش اسی خواب میں ساری زندگی گزر جاتی، شہیر نے سوچا۔ شہیر بیٹا اٹھ جاؤ، ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے، تم کالج سے بھی لیٹ ہو رہے ہو۔ امی کی آواز پر وہ چونکا اور موبائل اٹھا کر ٹائم دیکھا۔ وہ آج واقعہ لیٹ ہو رہا تھا۔ اچھا امی میں ابھی آیا، شہیر کہتا ہوا واش روم میں گھس گیا۔ کچھ ہی دیر میں وہ فریش ہو کر باہر آ گیا۔ امی ناشتے کے ٹیبل پر موجود تھی، جبکہ ماریا اسکول جا چکی تھی کیونکہ اس کی وین آ گئی تھی۔ شہیر نے امی کو سلام کیا، حال چال پوچھ کر ناشتے میں مصروف ہو گیا۔ اس نے عجلت میں تھوڑا سا ناشتہ کیا اور اٹھ کر کمرے میں آ گیا۔ ناشتہ تو ٹھیک سے کر لو بیٹا، امی نے پیچھے سے آواز لگائی۔ امی کینٹین سے کچھ لے لوں گا، ابھی مجھے دیر ہو رہی ہے کالج کے لیے، شہیر نے جواب دیا اور کالج کے لیے تیار ہونے لگا۔ کچھ ہی دیر میں وہ تیار ہو گیا اور بیگ اور بائک کی چابی لے کر باہر نکل گیا۔ اس نے اپنی بائک سٹارٹ کی اور کالج کی طرف روانہ ہو گیا۔ کالج پہنچ کر اس نے بائک پارک کی اور گھڑی پر ٹائم دیکھا تو اس نے سکون کا سانس لیا کیونکہ وہ بالکل ٹائم پر پہنچا۔ کلاس شروع ہونے میں 1 منٹ باقی تھا۔ ابھی وہ سکون سے چلتا ہوا اپنے کلاس روم میں جا رہا تھا۔ کلاس روم میں پہنچا، سب کو سلام کیا اور جن لڑکوں سے تھوڑی دعا سلام تھی ان کو مصافحہ کیا اور اپنی جگہ بیٹھ گیا۔ آج اس کے چہرے کی مسکراہٹ کچھ معدوم سی لگ رہی تھی۔ اتنی دیر میں گھنٹی کی آواز آئی۔ اس کے دل کی دھڑکنوں کی رفتار میں اضافہ ہو گیا۔ اس نے اپنے ذہن کو مرکوز کرنے کے لیے کتاب نکال لی اور ورق گردانی کر رہا تھا۔ ابھی تک مس تانیہ نہیں آئی تھی۔ لڑکوں کی سرگوشیاں بڑھ گئیں۔ اس نے گھڑی پر ٹائم دیکھا، 5 منٹ گزر چکے تھے، مگر مس تانیہ ابھی تک نہیں آئی تھی۔ اتنے میں اسے محسوس ہوا کہ کوئی دروازے میں آیا تھا۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہوتی محسوس ہوئی۔ اس نے نظریں اٹھا کر دیکھا مگر وہاں مس تانیہ نہیں تھی، بلکہ ایک چپڑاسی دروازے میں آ کر رک گیا۔ آپ میں سے شہیر کون ہے؟ اس نے اونچی آواز میں پوچھا۔ شہیر اپنا نام سن کر چونک سا گیا۔ جی میں ہوں، شہیر نے کھڑے ہو کر کہا۔ آپ کو پرنسپل صاحب بلا رہے ہیں، آپ پرنسپل آفس آ جائیں۔ شہیر ایک دفعہ پھر چونک گیا۔ سوچ رہا تھا کہ پرنسپل آفس میں کیوں بلایا جا رہا تھا۔ اس کا دماغ خطرے کی گھنٹی بجا رہا تھا۔ جی میں آتا ہوں، اس نے اتنا کہا اور باہر کی جانب قدم اٹھائے۔ وہ سوچ میں ڈوبا پرنسپل آفس کی جانب بڑھ رہا تھا۔ دوستو ابھی جاری ہے، سکرین پر نظر آنے والی ویڈیو پر کلک کریں اور نیکسٹ حصہ سنیں۔